साहब आइए अल्हम्दुलिल्लाह। कोई कॉल में लाई जी, उसको पता है? नहीं मैम, ये किसी को पता नहीं है कि उसका आएगा। लेकिन अभी लाइव उन्होंने अप्लाई तो किया ना, उन्होंने पता है ना। लेकिन जी अप्लाई किया। ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਲਿਦ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਆਪਣੀ ਖੇਤ ਆਪਣਾ ਰੋਜ਼ਗਾਰ ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰ ਸਾਹਿਬਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ, ਤੇ ਫਿਰ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਵਜ਼ੀਰ ਆਲਾ ਪੰਜਾਬ ਮਰੀਮ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਸਾਹਿਬਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰੋ ਜੀ। अस्सलाम वालेकुम। जी मैम, क्या हाल है? अल्लाह का शुक्र, आप कैसे हो भाई, ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह मैम भी ठीक ठाक। मैं किससे बात कर रही हूँ, क्या नाम है आपका? मैम अब्दुल सत्तार का बेटा हूँ, सत्तार अब्बू के नाम की दरखास्त दी है। अच्छा माशाल्लाह। तो आप क्या करते हो बेटा? मैम मैं पढ़ा लिखा हूँ लेकिन फ्री हूँ, जॉब ऐसा कोई काम नहीं मिल रहा। अच्छा, घर में कौन कौन है? घर में अम्मी हैं, अब्बू हैं, बाकी भाई हैं छोटे। अच्छा, सब छोटे हैं भाई? वो मुझसे बड़े हैं, वो शादीशुदा है। उसके बाद मेरी बारी है, जैसे मेरी बात हम 6 भाई हैं टोटल। अच्छा, तो घर में आमदनी का जरिया क्या है बच्चे? मैम छोटा भाई एक काम पे जाता है, एक बड़ा जाता है बात, अच्छा बाकी जॉब लेता है वो। अच्छा, और आपका मकान अपना है? हाँ जी अपना है। अच्छा, और कहाँ रहते हो आप, कहाँ के रिहायशी हो? फैसलाबाद। वो मुझे पता है फैसलाबाद, लेकिन अच्छा सगोदा रोड पे। सरगोदा रुपये एक चाहते। अच्छा, और ये जो ज़मीन के लिए दरख्वास्त दी थी, ये किसने दी थी? मैम जी मैंने ही दी थी अब्बू के नाम। अच्छा, अब्बू के नाम पे दी थी। तो आपको अभी अपने बैलेटिंग की है माशाल्लाह, आपको मुबारक हो, आपकी ज़मीन आपका निकल आई है। अब आप ज़मीन के मालिक हो अगले 20 साल के लिए इंशाअल्लाह ताला। माशाल्लाह, खैर मुबारक मैम जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, बहुत बहुत शुक्रिया। और आपसे कोई पैसे नहीं ले रहे, सिर्फ आपको साल का 100 रुपया देना है। बाकी कितने एकड़ है इनकी ज़मीन? 4 एकड़ आपकी ज़मीन निकली है, और इंशाअल्लाह ताला आपको 50,000 रुपया फी एकड़ आपको हम देंगे ज़मीन की तैयारी के लिए, ताकि आपने अपनी जो भी फसल उगानी है उसके लिए आपको किसी की मोहताजी ना करनी पड़े और किसी से कोई मदद ना लेनी पड़े। तो हम आपको फी एकड़ जो है वो 50,000 दे रहे हैं, तो आपकी 4 एकड़ है तो आपको 2 लाख रुपया मिलेगा इंशाअल्लाह ताला। आप जल्दी अपनी ज़मीन को तैयार करें, अपनी फसल बोएं, आपको किसी का मोहताज नहीं होना पड़ेगा आज से। मैम जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया। आपको बहुत मुबारक हो, और खूब माशाल्लाह तरक्की करो, खूब कमाओ, अपने घर वालों को भी खिलाओ, और अल्लाह ताला आपको बहुत ज़्यादा कामयाबी दे। मेरी बहुत दुआएं हैं बेटा आपके लिए। जी मैम बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अपने तमाम घर वालों को मेरा सलाम देना, और अब आपको इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द जो आपका सर्टिफिकेट है लीज़ का वो भी मिल जाएगा, अलॉटमेंट लेटर मिल जाएगा आपको इंशाअल्लाह। आप अपना काम शुरू करो, ठीक है? जीते रहो, खुश रहो, अल्लाह हाफिज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला का शुक्र है, आज एक बहुत अच्छा दिन है, जब एक बहुत ज़बरदस्त मंसूबा जो है वो अपने पाए तकमील को पहुंचा है। अल्लाह ताला का शुक्र है, और आप सबको मैं दिल की गहराइयों से न सिर्फ मुबारकबाद पेश करती हूँ कि आपने इतने कम अरसे में अपना खेत, अपना रोज़गार, उसको आपने रियलिटी बनाया, उसको आपने एक हकीकत की शक्ल दी, और आज हम अल्हम्दुलिल्लाह उसके जो विनर्स हैं उनकी अनाउंसमेंट करने जा रहे हैं। मुझे याद है कि अप्रैल में हमने इसको लॉन्च किया था, तो 3 माह से कम मुद्दत में, 3 महीने से कम मुद्दत में, इस कलील मुद्दत में इतना बड़ा प्रोग्राम आपने तरतीब दिया और टाइमलाइंस अपनी मीट की, और इतना अच्छा माशाल्लाह काम किया। तो उसके लिए मैं जो हमारे एग्रीकल्चर मिनिस्टर हैं उनको, आशिक किरमानी साहब को, एग्रीकल्चर सेक्रेटरी एग्रीकल्चर साहू साहब, और बोर्ड ऑफ रेवेन्यू स्पेशली नबील जावेद, आप सबको मैं बहुत शाबाश देना चाहती हूँ, और आपकी जिन टीम्स ने इसमें हमारी मुआवनत की है उनको भी मैं बहुत शाबाश देना चाहती हूँ, अप्रिशिएट करना चाहती हूँ। वेल डन, वेरी वेल डन। और फिर आज माशाल्लाह उन 30,000 जो हमारे एप्लीकेंट्स हैं
جو آج ابھی ہم نے بیلٹ کیا ہے جس میں ان کے نام نکلے ہیں، ان 30,000 ایپلیکنٹس کو، سکسیسفل ایپلیکنٹس کو، کامیاب ایپلیکنٹس کو میں دل کی گہرائیوں سے مبارکباد دینا چاہتی ہوں، اور میں بھی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتی ہوں، آپ بھی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں کہ آج سے آپ زمین آپ کی اپنی ملکیت میں آ گئی ہے، 20 سال کی لیز ہے، اور اس لیز کے لیے آپ کو کچھ نہیں دینا پڑ رہا، آلموسٹ مفت ایک لیز ہے، اور 100 روپیہ جو ہے وہ سال کا ہے، تو آپ زمین کے مالک ہیں، کسی کے محتاج نہیں ہیں آج سے، جو آپ کی محنت ہے، جو آپ کی کمائی ہے، جو آپ کا خون پسینہ ہے، جو آپ نے بہایا ہے یا بہائیں گے، وہ آپ کا ہے، اس کی جو ریٹرنز ہیں وہ آپ کی ہیں، جو اس کی فصل ہے وہ آپ کی ہے، اس کی فصل کے جو بھی اس کی کمائی ہے، آمدنی ہے، وہ آپ کی ہے، وہ آپ کے کسی کے پاس گروی نہیں ہے چند دانوں کے عوض، اور کسی کے لیے آپ محنت کریں گے، اپنے لیے کریں گے، اپنے خاندان کے لیے کریں گے، تو مشقت بھی آپ کی ہے، جو پسینہ آپ بہا رہے ہیں وہ بھی آپ کا ہے، اور اس کی کمائی بھی آپ کی ہے، اور مجھے احساس ہے کہ کتنا ایک تکلیف دہ عمل ہوتا ہے جب آپ محنت آپ کرتے ہیں اور اس کا جو ڈیویڈنڈس ہے وہ کوئی اور لے جاتا ہے، یا اس کی جو کمائی ہے وہ کوئی اور لے جاتا ہے، اور آپ صرف چند دانوں کے محتاج رہ جاتے ہیں۔ تو میں خوش اس بات پہ ہوں کہ آپ کو اپنی عزت نفس پہ کوئی کمپرومائز نہیں کرنا پڑے گا۔ سنا ہے کہ یہ جو ایک محاورہ ہے، جیڑا وائے وہی کھائے، تو یہ غریب ترین افراد جن کا کوئی سورس آف انکم نہیں ہے، جن کو سب سے زیادہ ضرورت ہے مالی معاونت کی، تو یہ کوئی ڈول آؤٹ نہیں ہے، یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو آپ کو ہر مہینے ملا کرے گا، یہ ایک زمین کا ٹکڑا ہے 5 ایکڑ تک، جو فری آف کاسٹ، جو اسٹیٹ لینڈ تھا، اسٹیٹ کا ایگریکلچرل لینڈ تھا، جو قابل کاشت علاقہ تھا، قابل کاشت زمین تھی، وہ آپ کو دی گئی ہے 5 ایکڑ تک، اور وہ آپ کے اپنے ایریا میں، جو آپ کا اپنا موضع ہے، جو آپ کا اپنا علاقہ ہے، اسی ایریا میں آپ کو دی گئی ہے اگلے 20 سال کی لیز پہ، مفت لیز ہے۔ تو جن کا کوئی کمائی کا اور ذریعہ نہیں تھا، جن کا اور کوئی آمدنی کا ذریعہ نہیں تھا، جن کو اپنی محنت کو فروخت کرنے کے بعد بھی بمشکل پیٹ بھرنے کا سامان جو کر سکتے تھے، یہ ان کے لیے ہے، اور ماشاءاللہ 30,000 خاندان ہیں جن کو آج یہ ہم زمین دینے جا رہے ہیں۔